औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जी, ये कर रहे थे हम लोग। हम्म, अच्छा जी, तलने की यहाँ पे है बारिहा, बाब सीन से। और इसमें इस्तेमाल हो रहा है इजाजत देना का, वही आजीना हमने देखा था। और सबसे ऊपर ये भी बाब सीन से है, बारिहा और आजीना। हम्म अच्छा जी, ये हमारा हो का मेरे ख्याल तीसरा वाला हम लोग कर रहे थे। और ये तीसरा वाला हो गया था। हम कुरान पढ़ते हैं ताकि इसको समझें। हम कुरान पढ़ते हैं ताकि इसको समझें। जी, कैसे करेंगे? हम कुरान पढ़ते हैं, ये तो बड़ा सिंपल सा सेंटेंस है। इसको समझें, ये भी सिंपल है। ताकि की जगह पे आपने क्या लगाना है, ये आपने डिसाइड करना है। और ये हमारे पास किसकी है जी? मुजारे मंसूब की हमारे पास है। तो मंसूब हमारे पास कौन कौन से हैं जी? सात हमारे पास हैं जो कि मंसूब करने के लिए इस्तेमाल होते हैं। जी हफ्सा। मैम इसका होगा नक़रउल कुरआन कई हाँ। अफ़हमहु। कई, ओ नकराउल सॉरी, कुराना कई। नक़रउल कुरआन हम्म कई अ, हमने समझना ना उसको, तो फिर हम क्या लगाएंगे? अफ लगाएं, अफ हमाहू अफ लगाएंगे या नफ हमाहू? नफ़हमहु। नफ हमाहू बिल्कुल सही है। नफ हमाहू बिल्कुल सही है। अच्छा जी, हफ्जा ने इसको कई लगा के किया है, ठीक है। अगर आपने कई की जगह पे कुछ और भी आप लगा सकते हैं। कई की जगह पे हम एक और हरफ जो है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी आयत। मैम ली नफावाहू। ली। ली नफ हामा हु बिल्कुल सही है। ली नफ हामा हु, ठीक है। दोनों इस्तेमाल हो सकते हैं। और ज्यादा कुरान में जो है वो लामे कई जो है वो ज्यादा इस्तेमाल हुआ है, लेकिन अगर आप दोनों इस्तेमाल कर, क्योंकि ये सिंपल सेंटेंस है, इसमें हम दोनों यूज कर सकते हैं। अच्छा जी, वो दोनों हरगिज ना टलेंगे यहाँ तक कि तुम उनको इजाजत दो। इजाजत देने की है अजीना, वापसीन से। ठीक है जी, ये आ गया आजीना। और टलने की क्या थी? बारिहा, ये भी बाब सीन से है। बारिहा दोनों बाब सीन से हैं, ठीक है। वो दोनों हरगिज ना टलेंगे। अगर हम पहले इसका इतना बना लें, वो दोनों टलेंगे, टलते हैं या टलेंगे, यानी वो किसी तरह आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे, नहीं जाएंगे ना। अब हम कहते हैं कि वो बिल्कुल भी यहाँ टलेंगे नहीं, यानी कि कोई भी बहाना नहीं चलेगा, वो यहाँ से जाएंगे नहीं। तो वो दोनों हरगिज ना टलेंगे। बारिहा आ गया आपके पास, माजी एक के लिए हम इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है ना। अब यही अगर मैंने इसको मुजारे में चेंज करना है, और मुजारे में भी मैंने मुसन्ना का सीगा लाना है, हाँ जी, क्या होगा? अच्छा, बारिहा की माजी की गिरदान कौन करेगा? बाप सीन से है ये, और लिखा हुआ है आपके सामने, बारिहा तो लिखा हुआ है। इसकी माजी की गिरदान, बारिहा की माजी की गिरदान। जी उम्मीमान। बरिहा, बरिहा, बरिहु, बरिहत, बरिहता, बरिहन, बरिहना। बरिहत। सॉरी, बरिहना बरहना, छठा। बरहना, बरि बरिहत, बहरीतुमा, बहरीतुम, हम्म बहरीती, बहरीतुमा, बहरीतुन्ना, हम्म बहरीतु, बहरीना। बरिहना। अच्छा जी, इसकी मुजारे की गिरदान, बारिहा
बारिहा बाब सीन से है तो इसका मुजारे हमारे पास क्या बन जाएगा जी? बाब सीन से है बारिहा, तो मुजारे हमारे पास क्या बनेगा जी? जी हफ्सा। मैम इसका होगा बरिहा यबरहु। वेरी गुड। बारिहा यब राहू, बारिहा यब राहू। अच्छा जी, आयत करें इसकी गिरदान। यब राहू। जी मैम। यबरहू यबरहानी यबरहूना, तबरहू तबरहानी यबरहना, तबरहू तबरहानी तबरहूना तबरहीना तबरहाना, ओ तबरह तबरहानी। तबरहानी तबर हम्म, तब तब रहना। तबरहना, अबरहू नबरहू। गुड, वेरी गुड, ठीक है जी। अच्छा, अब अगर मैं कहूं कि वो दोनों टलेंगे, गिरदान आपने पूरी सुन ली है, अब इसमें से आपने जमा वाला सीगा निकालना है। कौन सा? जमा, सॉरी, मुसन्ना वाला निकालना है ना। मुसन्ना, मुजक्कर, गायब। हाँ जी, कौन सा सीगा था वो? अभी गिरदान आपके सामने आयत में पूरी सुना दी है, तो वो कौन सा वाला सीगा था जो कि हम मुसन्ना, मुजक्कर, गायब के लिए इस्तेमाल करेंगे? जी उम्मे ईमान। यबरहानी। यबरहानी, बिल्कुल सही है। यबरहानी जो है वो आपके पास इसके आखिर में जो नून आ रहा है वो कौन सा नून है? यबरहानी। यबरहानी के आखिर में आने वाला नून कौन सा है? जी हफ्सा। नून इराबी। नून एराबी है, ठीक है। और रूल हमने क्या पढ़ा था जी? अगर मैंने इससे पहले कोई हमारे पास आ जाता है, हरफ आ जाता है जो कि मंसूब इसको करेगा, तो रूल क्या है कि इसका नून एराबी ड्रॉप हो जाएगा, ठीक है। अब आप देखें, हरगिज, हरगिज ना टलेंगे। अब आपने डिसाइड करना है कि ये हरगिज ना वाला कौन सा हर्फ है जो ये तर्जुमा करेगा हरगिज ना, यानी जोरदार नफी, और किसके साथ? मुस्तकबिल के साथ इसको एसोसिएट कर देगा। जोरदार नफी और मुस्तकबिल के साथ एसोसिएट कर देगा, और एक काम तो होना ही होना है कि ये इसका नून ड्रॉप होना है जी। जी आयत। मैम लन यबरहा। लन यबरहा। ठीक है, तो ये आपके पास हो गया फर्स्ट वाला जो आपका जुमला है, उसका आपके पास ट्रांसलेशन आ गई इसकी। लन यबरहा, बिल्कुल सही। यहाँ तक के, हाँ जी, ये यहाँ तक के लिए हम क्या इस्तेमाल करते हैं, कौन सा लफ्ज इस्तेमाल करते हैं? यहाँ तक के लिए मतलब हरफ हम कौन सा इस्तेमाल करते हैं? जी हफ्सा। हत्ता। हत्ता इस्तेमाल करते हैं, ठीक है जी। अच्छा, अब है जी आजीना। आजीना, ये हमारे पास आ गया इसका माजी का। अच्छा जी, और बाब सामिया से है, तो इसका मुजारे क्या होगा? आजीना का मुजारे क्या होगा? बाब सामिया से है और इसका मुजारे क्या होगा? जी उम्मीमान। यज़नु। यज़नु, ठीक है। अच्छा जी, आजीना, यज़नु, आजीना की गिरदान। आजीना की गिरदान मैंने लिख रहा हूँ, इसको क्या मसला हो गया? नीचे लिख लेते हैं। हाँ जी, और कोई सुनाए? आजीना की गिरदान, ये दोनों लोग सुना चुके हैं, बाकी लोगों में से कोई? आजीना या जानू। हाँ जी, आजीना की गिरदान, चलें जी हफ्सा सुनाए आजीना। अजीना अजीन यज़नु नहीं नहीं, आजीना की यज़ानु। गिरदान आपने, आजीना की सॉरी गिरदान आपने माजी की। सुनानी है। जी जी, माजी की, ये मैंने इसको रिमूव कर दिया। चले। अजीना अजीना हाँ अजीनु हाँ। अजीनत हम्म अजीनता अजीना हम्म, अजिनता अजिन्ना। अजिन अजिन्ना हम्म अजिन्ना अजिनता हम्म अजिनतुमा हम्म अजिनतुम हम्म अजिनती हम्म अजिनतुन्ना हम्म। अजिनतुन्ना और मुनफरिद का यार मुनफरिद नहीं बता अजिन रहा है। मुनफरिद वो तो होते हैं जो गौसी अजिन्ना। अपना तीन माइक हालतों म्यूट में पाए करें। जाए।
वसीया अपना माइक म्यूट करें प्लीज। जी हफ्जा। अजिनतु और अजन्ना। अजिन्ना। ठीक है जी। अच्छा जी, यहाँ तक के, यहाँ तक आ गया हत्ता, तुम उनको इजाजत दो। हत्ता, ठीक है जी। इजाजत किसने देनी है? तुमने देनी है, ठीक है। अच्छा हाँ, ये तो फिर वो मुजारे का आ जाएगा। अच्छा जी, आजीना और ये हो गया या जानू। या जानू की गिरदान। या जानू, सामिया यस्माउ, या जानू की गिरदान। जी, या जानू की गिरदान। उमेमान, आपने पहले माजी की सुनाई थी, मुजारे की सुनाई थी? माजी की। माजी की, चले सुनाए फिर। या जानू। यज़नु यज़ान यज़नानी यज़नून तज़नु तज़नानी य- यज़न यज़न हम्म। तज़- तज़नु तज़नानी तज़नून नूना। तज़नीन ताजनीना। हम्म। तज़नीन तज़नानी हम्म। तज़न हम्म। अज़नु हम्म। नज़नु। हम्म। तुम इजाजत दो। हाँ जी, तुम इजाजत दो। कौन सा वाला सीगा आएगा? तुम इजाजत दो। वाहिद, अ, हाजिर और मुजक्कर। तुम इजाजत दो। जी आयत। तअज़नु ताजनु, बिल्कुल सही। ताजनु, तुम इजाजत दो उनको। उनको के लिए कौन सा आप यहाँ पे लगाएंगे? क्या उसे कहते हैं, जमीर। जी मेहमान। हम ताजनु, आगे क्या लगेगा? जमीर कौन सा लगेगा? हम उनको। नहीं पता चला बेटे, आवाज आपकी कट गई आधी। मंसूब आखिर। ज़माइर इस्तेमाल होंगे। हाँ, तो कौन सा आएगा? आपकी गायब आवाज बीच में कट रहा है। हाँ, कौन सा वाला? गायब हम हुम। ताजानु हुम, बिल्कुल सही। अच्छा जी, ताजानु। अब ताजानु में क्या चेंजेस आएगा? ताजानु में चेंज क्या आएगा? हत्ता आ रहा है ना पीछे, तो ताजानु में क्या तब्दीली आएगी? ताजानु तो नहीं हम लगाएंगे। जी उम्मीमान। तअज़न ताज़ानाहुम। लन यबरहा हत्ता ताज़ानाहुम, बिल्कुल सही। अच्छा जी, आगे हमारे पास है जी, तुम दरवाजा खटखटा रहे थे, हम इसको कर लेते हैं। तुमने दरवाजा खटखटाया। ठीक है, ये इसमें वो, वरना वो काना हमें लगाना पड़ेगा, हम उसको नहीं लगाते। तुमने दरवाजा खटखटाया। ठीक है। खटखटाने की हमने क्या किया था जी? खटखटाने की हमारे पास है करा। बाप फा से है करा, तो बाप फा से इसका क्या बनेगा जी मुजारे? करा आ, बाप फा, तो मुजारे क्या बनेगा? जी गौसिया। मैम बाब फा है फतहा यफ्ताहु क़राअ हम्म। यक़रअु हम्म। करा आ क़राअ यक़रअु। यकरा उ। जी, करा की गिरदान। करा आ की गिरदान। करा आ की गिरदान कौन करेगा? हाँ जी गौसिया। जी, क़राअ क़राअ क़रअु क़रअत क़रअता क़रअना क़रअता क़रअतुमा क़रअतुम क़रअती क़रअतुमा क़रअतुन्ना क़रअतु क़रअना। हम्म। अच्छा जी, अब मैंने आपसे पूछा, मैंने कहा कि यहाँ पे हम खटखटा रहे थे नहीं करेंगे, कि वो पास्ट कॉन्टिन्यूस है, और पास्ट कॉन्टिन्यूस के लिए इसमें वो काना आपको लगाना पड़ेगा, इसलिए मैं इसको चेंज कर रही हूँ थोड़ा सा। तुम दरवाजा खटखटा रहे थे, हम कहते हैं जी तुमने दरवाजा खटखटाया। हाँ जी, तुमने दरवाजा खटखटाया। हाँ जी, तुमने दरवाजा
खटखटाया। जी आयत। मैम ये करा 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 करात। तो होगा ना, उसने दरवाजा खटखटाया। भैया जी तुमने हम्म, दरवाजा खटखटाया। जी मैम करा हम्म। हम्म। आता। हम्म। क्या पढ़ी हूँ? कराअत जो है वो, कराअत कौन सा वाला सीगा बनेगा? ता पे जो करात करा ना कराता। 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 हाँ, अब इसको पूरा करें। दरवाजा खटखटाया, दरवाजा भी तो है ना बीच में। करातल बाब। हम्म। करातल बाबा, ठीक है, तुमने दरवाजा खटखटाया तो उसने तुम्हारे लिए दरवाजा खोल दिया। तो उसने दरवाजा खोल दिया, ठीक है जी, तुम्हारे लिए। सबसे पहले तो आपने ये करना है जी, उसने दरवाजा खोल दिया। जी गौसिया। क़रअतल बाबा। करातल बाबा क्यों? मैम दरवा क़रअतल उसने, क़रअता उसने, तुमने खोला, नहीं उसने खोला। तुमने खटखटाया, उसने, सॉरी तुमने खटखटाया। और अल वो तो बाबा हो गया ना, मफऊल हो गया। वो तो हो गया। उसने, मैं उसका अगला पार्ट कर रही हूँ। वो तो उसने आयत ने बता दिया ना। करा तल बाबा, तुमने दरवाजा खटखटाया तो उसने तुम्हारे लिए दरवाजा खोल दिया, इसकी करनी है। दरवाजा खोलने की क्या होगी? खोलने की क्या होगी अरबी? फतहा। हम्म। मैम खोलने के लिए फतहा यूज करते हैं ना। पता है, तो फिर क्या आ जाएगा? उसने उसने खोल खोला। दिया। हाँ, उसने उसने खोला। उसने खोला फतहा। हाँ, फतहा, क्या फतहल खोला? बाब। दरवाजा। हाँ, फतहल बाबा, तुम्हारे लिए। फतहल बाबा हाँ, लकुम। लका या लकुम, चलो तुम्हारे लिए अगर हम जमा कर लिए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद ये हो गया जी। उसके बाद क्या है? ताकि तुम गमगीन ना हो। ताकि तुम गमगीन ना हो। ताकि, हाँ जी, ताकि के लिए यहाँ पे फिर हम क्या लगाएंगे? ताकि तुम, जी हफ्सा। ला लगाएंगे, ली। लामे कई लगाएंगे, लाम कली। ठीक है जी। लामे कई लगा के आप कई भी लगा सकते हैं, ठीक है जी। तो ताकि ली तुम गमगीन ना हो। हाँ जी, गमगीन की हमारे पास होती है जी हाजिना यह जानू। हाजिना यह जानू, तो ये आपका आ जाएगा इसमें, ये वाला लगेगा। ली अल्लाह यह जाना, ठीक है। ली आपके पास आ गया लामे कई। और अल्लाह का मैंने उस दिन बताया था आपको कि ये अन प्लस ला है, यानी ये जो अल्लाह लिखा हुआ है, ठीक है। तो ये हो जाएगा ताकि तुम, यहज़ना की बजाय आ जाएगा तहज़ना, क्योंकि तुम हम कह रहे हैं ताकि तुम गमगीन ना हो। ली अल्लाह तहज़ना, ठीक है। अच्छा जी, अब हम चलते हैं अगली वाली पे। ये आ गई, ठीक है जी। लम यफहम लम्मा यक्तुब। हाँ जी, लम। लम किस लिए यूज होता है जी? लम के माना और क्या करता है? पीछे नोट्स में मैंने आपको लिखवाया था जी, उमैमान। जी, आपको मुझे लगता है कुछ नेट का थोड़ा सा इशू चल रहा है उमैमान। लम माना क्यों? लम माना वाई? क्यों? लम का मतलब क्यों होता है? नहीं, लम का नहीं। मतलब क्यों? वो लम जो है वो फिर इसको मजरूम क्यों कर रहा है? यफ हम क्यों आ रहा है? जी आयत। मैम लम जोरदार नफी देता है, लेकिन मायने जो है माजी में होते हैं इसके हमेशा। वो लिमा है आपका बेटे, लिमा।
جس وہ آپ اس کے ساتھ کنفیوز کر رہے ہو، ٹھیک ہے نا. لم جو ہے وہ آپ کے پاس لن والا کام کرتا ہے، زوردار نفی دیتا ہے، لیکن ڈفرنس کیا ہے کہ یہ اس کو مجزوم کرے گا مضارع کو، ٹھیک ہے، اسی لیے آخر میں دیکھیں جزم لگی ہوئی ہے. اور اس کے بعد کیا ہے جی کہ یہ زوردار نفی تو پیدا اس نے کی، لیکن کس میں؟ ماضی میں. ترجمہ آپ کا مضارع کا ماضی میں ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی. تو لم یفہم، ہاں جی، اس کا معنی پھر کیا ہوگا؟ کیا ترجمہ کریں گے ہم؟ لم یفہم، یفہمو کا کیا ہوگا؟ چلیں پہلے یہ کر لیتے ہیں. یفہمو کا ترجمہ کیا ہوگا؟ یفہمو. جی رلیلا جی. وہ سمجھتا ہے. وہ سمجھتا ہے یا سمجھے گا، ٹھیک ہے. ٹھیک. اب جب میں نے اس کے شروع میں لم لگا دیا تو یہ مجزوم ہو گیا یفہم. تو معنی پھر اس کے کیا ہوں گے؟ اس کا ہوگا کہ وہ سمجھتا ہی نہیں، یا وہ نہیں لم جو ہے وہ زوردار نفی پیدا کرتا ہے، نیگیٹو سینٹینس میں اس کو چینج کر دیتا ہے. وہی ہو گیا نا، اور وہ نہیں سمجھتا ہی نہیں، یا وہ نہیں، ایسے ہی کچھ ہوگا اس کا. ماضی میں چل لے جائے گا یہ. جی، وہ نہیں سمجھے اس نے نہیں سمجھا، اس نے سمجھا ہی نہیں. ہی نہیں، اس نے سمجھا ہی نہیں. اس نے سمجھا ہی نہیں. اچھا جی، اگر میں یہ لم ہٹا کے اس کے شروع میں لن لگا دوں تو پھر یہ کیا بنے گا؟ ہاں جی، پھر کیا اس میں چینجز آئیں گی؟ اگر میں لم ہٹا کے اس کے شروع میں لن لگا دیتی ہوں، جی غوثیہ. وہ ہرگز نہیں سمجھے گا. اس میں کوئی چینجز آئیں گی مضارع میں؟ مستقبل کے ساتھ میں مخصوص ہو جاتا ہے نا لن لگانے سے. نہیں، اس کے اعراب چینج ہوں گے کہ یہ مجزوم ہی رہے گا. اچھا ہاں، لن لگانے سے وہ اس میں ہو جائے گا، منسوخ ہو جائے گا. تو کیا بنے گا؟ لن یف ہاں، یفہما. لن یفہما، ٹھیک ہے. تو اور ترجمہ آپ نے کیا کیا اس کا ورڈ میں؟ وہ ہرگز نہیں سمجھے گا. وہ ہرگز نہیں سمجھے گا، ٹھیک ہے جی. تو لم یفہما، اس نے ہرگز، اس نے سمجھا ہی نہیں. اور لن یفہما، تو وہ ہرگز نہیں سمجھے گا. اچھا جی، آگے ہمارے پاس آیا لما میم یکتب. میم جی یہ لم کے ساتھ ہم ہرگز استعمال کر سکتے ہیں، جیسے ہرگز لن کے ساتھ. اس نے ہرگز نہیں سمجھا. ہاں، مطلب زور پیدا کرنا ہے نا ہم نے. اب زور پیدا کرنے کے لیے مختلف الفاظ ہم استعمال کرتے ہیں نا. اس نے سمجھا ہی نہیں، اس نے ہرگز نہیں سمجھا. لیکن عام طور پہ وہ جو سوٹیبل آپ کی جو لینگویج میں جو زیادہ فریکوینٹلی جو چیز یوز ہو رہی ہوتی ہے نا، جس سے آپ کی زبان جو ہے اس میں رکاوٹ نہ آئے بولنے میں، تو وہ ہم یوز کر لیتے. تو ہم کہیں گے ہرگز، اس نے ہرگز نہیں، وہ ہرگز نہیں سمجھے گا، وہ سمجھے گا ہی نہیں، ہم یہ بھی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اور اسی طرح وہ اس نے سمجھا ہی نہیں، یا اس نے ہرگز نہیں سمجھا. صرف ہم نے کیا کرنا ہے، اس میں زوردار نفی پیدا کرنی ہے نا. اس میں کوئی مخصوص نہیں ہے کہ آپ نے، ہاں ترجمہ اس کا جو ہے وہ دوسری چیز کیا ہے کہ لم لگے گا تو ماضی میں، اور لن لگے گا تو مستقبل میں. تو وہ اس کے حساب سے آپ نے اس کا ٹینس جو ہے وہ کرنا ہے، ڈیسائیڈ کرنا ہے. اچھا جی، لما یکتب. ہاں جی، لما یکتب. اب یہ لما کا کیا میننگ ہوتا ہے؟ جی حفصہ. میم اس کا میننگ ہے ابھی تک نہیں، اور اس کا جملہ بنا دیں. میم اس کا ہوگا مطلب وہ ابھی تک نہیں، اس نے ابھی تک نہیں لکھا. اس نے ابھی تک نہیں لکھا. جب یہ مضارع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اس کا میننگ ہوتا ہے ابھی تک نہیں، اور جب یہ ماضی کے ساتھ استعمال ہوتا ہے تو اس کا میننگ ہوتا ہے جب، ٹھیک ہے. لیکن وہ ابھی یوز نہیں کیا ہم نے اس کے ساتھ، ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اس کے بعد میم آپ کے پاس آ گیا جی. میم جی جی مضارع میں کریں گے تو پھر تو اس کے دو آئیں گے نا، ایک حال میں آئے گا اور ایک جو ہے وہ فیوچر میں آئے گا کیسے میننگ. کریں؟ لما یکتب کا ہوں ہوں مضارع میں جیسے ابھی حفصہ نے بتایا کہ ہوں وہ ابھی تک نہیں لکھے گا یکتب. تو ابھی تک یہ نہیں، یہ جو ابھی تک نہیں جو ہے اس کو ہم جی ماضی کے ساتھ استعمال کریں گے یا مستقبل کے ساتھ؟ عام روٹین میں میم اگر میں اس کو بولوں. میم یہ تو مستقبل میں ہی ہوگا، ابھی تک نہیں.
اس نے ابھی تک نہیں لکھا ہوگا جی تو یا یہ اس نے ابھی تک نہیں لکھا؟ میم مجھے تو دونوں ہی صحیح لگ رہے ہیں اچھا کیونکہ جی مضارع ہے نا، مضارع ہوں میں فیوچر بھی ہے اور حال بھی ہے. بیٹا ہر جگہ ہم نے یہ دونوں کام نہیں لگانے ہوتے نا. اچھا ٹھیک. ٹھیک ہے نا. لما، لما کا لاسٹ ٹائم، اچھا نوٹس آپ کے پاس ہیں تو ذرا کھولیں نا، ان میں کیا کیا ہم نے کی ہوئی ہے ایگزامپل لما کی. میں نے ابھی تک چائے نہیں پی، یہ والا ہوں کی اور ہوں ایمان دوسری ان والی. کے دلوں میں، ایک وہ سورہ حجرات کی ایک آیت تھی، ٹھیک ہے نا، ایک وہ تھی میں نے ہوں ابھی تک چائے نہیں پی. ٹھیک ہے، یعنی ابھی تک مجھے چائے نہیں ملی، میں نے ابھی تک چائے نہیں پی، اسٹل ناؤ. ٹھیک ہے، تو اگر میں کہوں کہ میں ابھی تک چائے نہیں پیوں گا، اٹس مین کہ میں اپنا ارادہ شو کر رہی ہوں کہ میں یہ کام نہیں ہوں کروں گی. ٹھیک ہے نا. لیکن اب اس میں ڈفرنس آ گیا نا کہ ایک جہاں پہ آپ ارادہ شو کر رہے ہیں اور ایک جہاں پہ آپ صرف یہ بتا رہے ہیں کہ جی میں نے ابھی تک چائے نہیں پی ہے، یعنی اٹس مین کہ میں نے ابھی چائے پینی ہے، یہ کام ابھی میں نے کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ارادہ نہیں ہم نے شو کرنا، ہم نے صرف اس کا سمپل ترجمہ کرنا ہے ابھی تک نہیں، یعنی یہ کام ابھی تک نہیں ہوا. ٹھیک ہے، جی میم. تو اسی طرح جیسے جو اس میں سورہ حجرات کی آیت لکھی ہوئی ہے، تو اب اس میں بھی دیکھیں نا کہ کیا ہے، آیت پڑھیے گا ذرا. آیت کیا لکھی ہوئی ہے سورہ حجرات کی؟ یہاں بھی شاید لکھی ہوئی ہوگی، ہاں یہ لکھی ہوئی ہے نمبر 4 پہ. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْإِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ، وَلَمَّا اور ابھی تک، يَدْخُلِ داخل ہوا، ابھی تک نہیں داخل ہوا، ابھی تک نہیں داخل ہوا ایمان، فی قلوبکم تمہارے دلوں میں. ٹھیک ہے، ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ابھی تک ایمان داخل نہیں ہوگا تمہارے دلوں میں. ہوں ٹھیک ہے نا، جی اللہ تعالیٰ ان کو یہ بتا رہے ہیں جب انہوں نے کہا نا کہ ہم مسلمان ہو گئے، تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ نہیں، مطلب تم لوگ جو ہے تم لوگوں نے صرف اسلام قبول کیا، ابھی تک ایمان تمہارے دلوں میں ابھی تک داخل نہیں ہوا. آگے پھر وہ بتایا گیا کہ کیسے آپ کہو گے کہ جی ہاں میں واقعی میں ہم ایمان ہمارے دلوں میں داخل ہو گیا ہے. ٹھیک ہے نا، تو وہ جو آپ فیوچر میں ترجمہ کر رہے ہیں نا، وہ سوٹیبل نہیں جا رہا اس کے ساتھ. میم ٹھیک ہے، اگر یہ اس طرح سے ہوتا کہ ابھی تک نہیں جو صرف اور وہ جو ہے معنی حال میں دیتا تو پھر میں کنفیوز نہیں ہوتی، بٹ اس کے آگے مضارع لکھا ہے تو اس وجہ سے میں کنفیوز ہو گئی تھی. ہاں لیکن اب یہ دیکھیں نا، اب جب ہم نے اوپر لم لگایا تو ہم نے مضارع کا ترجمہ ماضی میں کیا ہے، جی میم. وہاں پہ جی بھی تو میم. کیا ہے. جی واسیہ. میم جب ہم ابھی تک لگاتے ہیں تو وہ ہمارا پاسٹ اور پریزنٹ کو کور کرتا ہے، لیکن وہ فیوچر کو بالکل ڈینائی فیوچر کر کو کور دیتا ہے. نہیں، ہاں فیوچر پاسٹ کو اور ڈینائی پریزنٹ کرتے کور ہیں. ہوتا ہے، جی جی اس سے بالکل صحیح متعلق کہہ رہی فیوچر کی بات نہیں ہوتی. اور ہیں. اچھا میم جو یہاں پر ہم جو ترجمہ کر رہے ہیں علم، ہوں یہ والا کہاں چلا گیا، ہوں کدھر چلا گیا؟ یہ رہا ولما ہوں یدخل الایمان فی قلوبکم، کہ ابھی ہوں تک ایمان تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے. ہوں ہوں ہاں ہوا ہے یا ہوا، مطلب یہ کہ سٹل ابھی تک آپ کا دل جو ہے وہ ایمان سے خالی ہے. ٹھیک ہے نا، تو ہم کہیں کہ جی اگر میں اس کا وہ اس میں کر دوں، فیوچر میں کر دوں نہیں ہوا ہوگا، اب وہ ہوگا جو ہے وہ کچھ عجیب سا لگ رہا ہے کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے. فیوچر کے بارے میں تو بات نہیں کر رہے ہم، تو پاسٹ اور پریزنٹ کے بارے میں، یعنی جو انہوں نے کیا، کیا اسے کہتے ہیں، دعویٰ کیا، اس کے بعد اس کے اس دعوے کا ان کو جواب دیا جا رہا ہے کہ نہیں یہ ابھی تک یہ چیز نہیں ہوئی ہے، تو تم لوگ یہ دعویٰ مت کرو. ہاں جی، آیت کچھ کلیئر ہوا؟ جی واصیہ میم. نے بھی میم تھوڑا سا آپ کو بتایا. اس میں صحیح مطلب کہ اگر فیوچر میں لیں گے وہ میننگ ہی صحیح نہیں ہوگا. میننگ نہیں صحیح ہوگا نا. ابھی تک ایمان تم لوگوں کے دلوں میں داخل نہیں ہوگا، اگر اس طرح ہاں ہوگا تو میننگ ہی ہوں نہیں آ رہا. ہاں ٹھیک ہے. اچھا جی، اس کے بعد تیسرا ہمارے پاس آ رہا ہے ان ید رب. ان ید رب، ہاں جی، کیا اس کا معنی ہوگا؟ ان جو ہے وہ ہم کس لیے استعمال کرتے تھے؟ جی رحیلہ جی. جی میں رحیلہ جی آپ نے اگر کے لیے کچھ پوچھنا استعمال ہے آپ ہوتے نے؟ ہیں.
किसके लिए? मैम आवाज नहीं आ रही मेरी? अब आइए। जी, अगर के लिए इस्तेमाल होता है इन, अगर के लिए इस्तेमाल हो रहा है, बिल्कुल सही है। तो मतलब इन उसके यदरिब, फिर इसका तर्जुमा क्या करेंगे? ए, अगर तू अगर वो मारेगा। अगर वो मारेगा, तो इन जो है वो अगर के लिए इस्तेमाल हो रहा है, और इन जो हमारा इस्तेमाल हो रहा था वो एक खास जुमले में इस्तेमाल हो रहा था। उस जुमले का सर ने नाम बताया था। इन जो है वो एक खास जुमले में इस्तेमाल हो रहा था और उसका सर ने नाम बताया था। जी हफ्सा। जुमला शर्तिया। जुमला शर्तिया, बिल्कुल सही जी। जुमला शर्तिया के कितने पार्ट थे जी उम्मीमान? जुमला शर्तिया के कितने पार्ट सर ने बताए थे? दो। 2 पार्ट बताए थे, बिल्कुल सही है। कौन कौन से उम्मीमान? एक तो सवाल शर्तिया था, दूसरा जवाब शर्तिया। एक शर्त और दूसरा जवाबी शर्त, यानी शर्त हमने लगाई और उस शर्त का फिर हमने जवाब दिया, तो ये आ गया। ठीक है जी। अच्छा, अब जब अगर हमारे पास ये 2 जुमले बनेंगे ना, मतलब 2 पार्ट बनेंगे उसके, तो दोनों पार्ट में अगर हम मुजारे इस्तेमाल कर रहे हैं, तो क्या दोनों को हम मजजूम करेंगे, या सिर्फ जो पहले वाले पार्ट में आएगा यानी शर्त में आएगा जिसके साथ हम इन लगा रहे हैं, सिर्फ उसको, उस मुजारे को हम मजजूम करेंगे? ठीक है। हाँ जी आयत, क्या कहती हैं? मैम शर्त और जवाबी शर्त दोनों फेल मुतारे आएगा तो दोनों मजजूम होंगे। दोनों मजरूम होंगे, बिल्कुल सही है। अच्छा जी, अब इसमें ये देखें, एक एग्जांपल आपको यहाँ पे आ रही है, ये हम कर भी चुके हैं, सर ने ये करवाई थी। इन तन सुरुल्लाह यन सुर कुम। ठीक है, अब इन है तो ये आपके पास आ गया शर्त, और ये आ गया जवाबी शर्त, और दोनों के अंदर जो आपके पास मुजारे इस्तेमाल हो रहा है वो दोनों जो है मजजूम है। हाँ जी, क्या तर्जुमा किया था इसका हमने? इन तंसुरुल्लाह यनसुरकुम, इसका तर्जुमा हमने क्या किया था? जी रहीला जी। अगर मैम क्या था? अगर तुम इन तंसुरुल्लाह, अगर तुम हम्म मदद करोगे अल्लाह की, वो हम्म मदद करेगा तुम्हारी। हम्म अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे तो वो मदद करेगा तुम्हारी, बिल्कुल सही। अच्छा जी, एक तो हमारा ये तो वो सर ने भी ये भी करवाया था, ये भी करवाया था। अच्छा, अब एक ये हम कर लेते हैं, 5वां मैम एक वाला। मिनट मैम। जी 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 जी। मैम ये अगर इनको हटा दें तो तंसुरुल्लाह, हम्म, ये जो है हमारे पास मरकब इजाफी है, और यंसुरकुम ये भी मरकब इजाफी होगा ना? मुरक्कब इजाफी कैसे बेटे? तंसुरुल्लाह, ओ सॉरी सॉरी, अच्छा। वो सॉरी सॉरी वो। तंसुरु आपके पास फेल है, जी जी जी। ठीक है ना? और अल्लाह जो हम्म। है इसमें क्यों है, मंसूब क्यों है? अ, अम, इनकी वजह से, नहीं नहीं सॉरी, इनकी वजह से नहीं तो नहीं, मजदूम। इनका असर तो फेल पे जाएगा ना। इन ने फेल तंसुरुल्लाह। को, मुजारे को करना है, इसम को नहीं करना उसने कुछ भी। ठीक है मैम, ये हाँ जी, मफूल है अल्लाह। जी जी, मफूल है, बिल्कुल सही है। और यंसुर कुम में कुम क्या है? अम, कुम भी मैम वो है आपके पास, मफूल है। जी, मफूल है। ठीक है, ये आपके पास मुजारे नहीं है, और सॉरी मुरक्कब इजाफी नहीं है। मुरक्कब इजाफी में जी आपके जी पास जो है वो फेल नहीं इस्तेमाल होता मुरक्कब इजाफी में। ठीक है। जी मैम, सॉरी अच्छा मैं जी, मिस कर गई। कोई मसला नहीं। अच्छा जी, नंबर 5, फ़ालिमा मालम तालमू। आलिमा का मतलब क्या है जी? पीछे भी हमने देखा हुआ है आलिमा। आलिमा पढ़ चुके हैं हम। हाँ जी, आलिमा, दी मेहमान। जानना। आलिमा आपके पास कौन सा सीगा है? आलिमा फर्स्ट। फर्स्ट सीगा, तो फिर इसका क्या तर्जुमा होगा? वो वो जानता है। वो जानता है। आलिमा माजी है मुजारे है? माजी। तो फिर वो जानता है कैसे हो गया? हाँ जी वासिया, फ़ालिमा।
فعالما تو اس نے جان لیا، تو اس نے معلوم یہ اب جان بھی لیا. چل- ما لم تعلمو، لم تعلمو. جی حفصہ، حفصہ نے ہینڈ ریز کیا تھا، کدھر گئی؟ اچھا چلیں حوصیہ کمپلیٹ وہ کر دیں اس ہرگز کو. نہیں وہ ہاں ہرگز بولے نہیں بولے جانتا، بولے. وہ نہیں ہرگز نہیں لم جانتا. کس کا کہہ رہے ہو؟ لم تعلمو کا. جی میم. لم تعلمو، تعلمو کون سا والا سیکھا ہے؟ وہ تھرڈ تھرڈ ہے. تھرڈ ہے، اور سے دیکھیں. اوہ، تم- تم- جی غوثیہ کمپلیٹ کر دیں اس کو. فعالما معلوم تعلم، پھر ہم، تو اس نے جان لیا جو نہیں تم جانتے ہو. جو نہیں تم جانتے ہو، لم لگا ہوا ہے. ہاں، جو جو تم ہرگز نہیں. ہرگز نہیں جانتے تھے. ایک منٹ، تھے. ہوتا ہے ماضی. ہم، ہاں، جو تم ہرگز ہم، نہیں جانتے تھے. فعلما تو اس نے جان لیا. ٹھیک ہے، اس کو پتہ چل گیا. پھر تو اس نے جان لیا، ہو گیا جی. ماں جو لم تعلمو تم نہیں، ہرگز نہیں، یہ تم نے جانا ہی نہیں. ٹھیک ہے، یہ بھی ماضی میں آپ کا اس کا ترجمہ جو ہے وہ جائے گا. ٹھیک ہے جی. اچھا جی، اس کے بعد کیا ہے جی؟ اس کے بعد یہ والا. 1 منٹ سے کم ٹائم رہ گیا. علم تعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر. اس کو تو ابھی آرام. علم تعلم، لم تعلم کیا ہوگا اس کا؟ جی رحیلہ جی.